जय मसीह की खुदावंद आप के घरानों के साथ हो और हमेशा आप खुदावंद की हिफाजत और निगहबानी में रहें। खुदावंद आप सबों पर अपनी सलामती और बरकत वाले हाथ को बढ़ाए रखे, आमीन। मेरे अजीज़ों, आप सिस्टर नादिया उनकी टीम को हमेशा अपनी दुआओं में याद रखें, जो खुदावंद के कलाम को फैलाने के लिए बड़े खौफ में खुदावंद के मसा में रहते हुए इस काम को बड़ी ईमानदारी के साथ सर अंजाम दे रही हैं। और मेरी दुआ है जहाँ जहाँ ये कलाम शेयर किया जाए, सुना जाए, खुदावंद कसरत के साथ उनको बरकत दे, आमीन। आएं आज हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से पढ़ेंगे। मैं आपको लिए चलती हूँ जो आजकल हम सुन रहे हैं मीडिया पर हर तरफ सूरज ग्रहण के बारे में, और कुछ लोग खौफज़दा हैं, दहशत में हैं और फ़िक्रमंदी में हैं। आए हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से पढ़ते हैं, क्योंकि ये हमसे बोलता है, हमसे बात करता है। हर एक बात का जवाब इस ज़िंदा कलाम में है जो खुदावंद ने हमें दिया। आए हम पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और उसकी 12 आयत को देखते हैं। खुदा ने दो बड़े नैयर बनाए, एक नैयर अकबर के दिन पर हुक्म करे और एक नैयर असगर के रात पर हुक्म करे, और उसने सितारों को भी बनाया, आमीन। इसी तरह हम देखते हैं खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से खुरूज उसका 4 बाब और उसकी हम 8 आयत को देखते हैं। और यूं होगा कि अगर वो तेरा यकीन ना करें और पहले मोजज़े को भी ना माने, तो दूसरे मोजज़ा के सबब से यकीन करेंगे। और अगर वो इन दोनों मोजज़ों के सबब से भी यकीन ना करें और तेरी बात ना सुने, तो तू दरिया का पानी लेकर खुश्क ज़मीन पर छिड़क देना, और वो पानी जो दरिया से लेगा खुश्क ज़मीन पर खून हो जाएगा, आमीन। मेरे अजीज़ों, आए अब योएल नबी की किताब उसका 2 बाब और उसकी हम 30 से 32 आयत को देखते हैं। और मैं ज़मीन और आसमान में अजाइब ज़ाहिर करूँगा, यानी खून और आग और धुएँ के सतून। इससे पेशतर के खुदावंद का खौफनाक रोज़े अजीम आए। आफताब तारीक और महताब खून हो जाएगा, और जो कोई खुदावंद का नाम लेगा नजात पाएगा। क्योंकि कोहे सयून और यरूशलेम में जैसा खुदावंद ने फरमाया है, बच निकलने वाले होंगे, और बाकी लोगों में वो जिनको बुलाता है, आमीन। मेरे अजीज़ों, इसी तरह हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से पढ़ेंगे मरकज़ की अंजील उसका हम 24 बाब देखते हैं। हालेलुया, हालेलुया। और उसकी हम 42वीं आयत को देखेंगे। बस जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा खुदावंद किस दिन आएगा। मेरे अजीज़ों, इसी तरह मैं चंद हवाले पढ़ूंगी, फिर हम खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। इसी तरह मुकाशवा 6 बाब और उसकी 12 आयत है। और जब उसने छठी मोहर खोली, तो मैंने देखा कि एक बड़ा भूचाल आया, और सूरज कमल की मानित काला और सारा चांद खून सा हो गया, आमीन। इसके बाद हम मुकाशवा आखिरी आयत को देखते हैं। ऐसे तो बहुत सारी आयत हैं, लेकिन मैं चंद आयत पढ़ूंगी ताकि हम खुदावंद के कलाम को अच्छे तरीके से समझ सकें। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में खुदावंद फरमाता है, क्योंकि वो हमारा ज़िंदा खुदावंद है। आए 22 बाब उसकी 7 आयत को देखते हैं। और देख, मैं जल्द आने वाला हूँ, मुबारक है वो जो इस किताब की नबूवत की बातों पर अमल करता है। खुदा उनके ज़िंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। मेरे अजीज़ों, हम आजकल ये ख़बरें सुन रहे हैं, कोई माहिर फ़ल्कियात, माहिर नजूम जो सितारों का इल्म जानते हैं, वो बहुत सा ये बता रहे हैं कि ये जो स्टार है, इस स्टार के लोग, इस नाम के लोग, उनके लिए अच्छा है, उनके लिए बुरी खबर है, हादसे हैं, बहुत सी बातें। लेकिन हम मसीह होते हुए, क्योंकि हम खुदावंद के लोग हैं, और खुदावंद ने ये ज़िंदा कलाम हमें दिया है, जो शुरू से लेकर जब तक खुदावंद आ ना जाए, इसकी सारी नबूवतें पूरी ना हो जाएं, खुदावंद का आना मुमकिन नहीं। लेकिन आप गौर करें कि सारी नबूवतें पूरी हो रही हैं, और वो बिल्कुल दरवाजे पे खड़ा है।
سو ہمیں ڈرنا نہیں، یہ خداوند کے معجزات ہیں، اس کے آنے کی خبر ہے۔ ہمیں خوش ہونا ہے، ہمیں دعاؤں میں ٹھہرنا ہے، روزوں میں ٹھہرنا ہے، ہمیں خوف زدہ نہیں ہونا ہے، نہ سیلاب سے، نہ زلزلوں سے، نہ جنگوں سے، کیونکہ آپ نے پڑھا ہے کہ خداوند کے پاک کلام میں کہ خداوند کیا فرماتا ہے۔ اور اسی طرح آپ دیکھیں خروج کی کتاب میں موسیٰ سے خداوند نے کیا کہا کہ سورج جو ہے وہ تاریک ہو گیا، 3 دن تک مکمل اندھیرا چھایا رہا، اور لیکن جہاں بنی اسرائیل قوم تھی وہاں پر اجالا تھا، وہاں پر سورج کی روشنی تھی۔ کیا یہ خداوند کی قدرت نہیں؟ کیا یہ اس کا معجزہ نہیں کہ وہ ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر اندھیرا اور روشنی ہے؟ سو میرے عزیزو، خداوند معجزات کرتا ہے دو طرح سے۔ ایک جلال کو ظاہر کرنے کے لیے، جلال اس کا دو طریقے سے ظاہر ہوتا ہے۔ ایک ان معجزات کے لیے جب ہم دکھ تکلیف مصیبتوں میں ہوتے ہیں، خداوند ہمیں رہائی دیتا ہے، ہمیں خوشی دیتا ہے۔ دوسرے معجزات وہ لوگ جو خداوند کے کلام کے مطابق کہ اخیر زمانہ میں خود سر، زردوست، خود پسند، جھگڑالو، حسد کرنے والے، ساری باتیں آپ مجھ سے زیادہ کلام کو جانتے ہیں۔ سو جو لوگ نافرمان ہو گئے، خداوند نے ان لوگوں پر معجزات ظاہر کیے، اپنا آپ ظاہر کرنے کے میں جو ہوں سو ہوں، کیونکہ ہمارا خداوند قدرت والا ہے۔ سو آج جو یہ معجزات ہو رہے ہیں، اس کو کوئی حادثہ، کوئی بری خبر مت سمجھے، کیونکہ یہ خداوند کے کلام کے مطابق ہے، یہ باتیں ہونی ہیں میرے عزیزو۔ سو خداوند نے کہا کہ جو لوگ ایک بنی اسرائیل کے لوگ چنے ہوئے، اور وہ باقی جن کو خداوند نے بلایا سب قوموں میں سے، ہمیں چنا ہے، اپنے خون سے خریدا ہے، اور ہمیں خداوند کے کلام پر چلنا ہے، اس کی باتوں پر عمل کرنا ہے، اس کے کلام کو، اس کی خوشخبری کو پھیلانا ہے، بڑی بیداری میں ہمیں دعاؤں میں مشغول رہنا ہے، ہمیں ڈرنا نہیں ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے پاویں جے کر ہڑ بھی آون، نالے پانی کرن شور، خوف نہ کریے پہاڑا، بھاویں لگ جان جا۔ سو میرے عزیزو، آپ کو پتہ ہے کہ خداوند کے کلام میں آندھی آئیں، طوفان آئیں، زلزلے آئیں، موت کی وادیوں میں سے گزریں، وہ ہمیں سنبھالے گا، وہ ہمیں اپنی پناہ، اپنی حفاظت میں رکھے گا، اپنے مسا میں رکھے گا، چاہے کوئی بھی حالات ہوں۔ جیسے قوم بنی اسرائیل کو، اپنے لوگوں کو خداوند سنبھالتا رہا، ایسے ایسے معجزات، ایسی ایسی آفتیں، ان کے لیے آفتیں تھیں، ہمارے لیے معجزات تھے، کیونکہ ہمارا قدرت والا خداوند سب کچھ کر سکتا ہے۔ سو خداوند اپنا جلال ظاہر کرتا ہے، لیکن اپنے لوگوں کو میرے عزیزوں بچاتا ہے۔ آپ خداوند میں بیدار ہیں، اس کے خوف میں رہ رہے ہیں، آئیں جب جب ایسی باتیں ہوں، کلام کو کھولیں، دیکھیں کہ یہ نبوتیں خداوند کے آنے سے پہلے کی پوری ہو رہی ہیں۔ سو روزے میں ٹھہریں، دعا میں ٹھہریں، خدا کے پاک روح سے حکمت مانگے، مدد مانگے کہ خدا کا پاک روح آپ کو چھوئے گا۔ کہیں خدا کے پاک روح مجھے چھو، مجھے حکمت دے، مجھے ان باتوں کی سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ اپنے بچوں کے ساتھ روزوں میں، دعاؤں میں ٹھہریں ان ایسے وقتوں میں، تاکہ خداوند ہم پر رحم کرے۔ ان وقتوں میں ہمیں وہ سنبھالے رہے گا، ہمیں اس نے محفوظ کر لیا ہے، کیونکہ ہم اس کے خون خریدے ہیں اور اس میں بیدار ہیں، اس کے کلام کو پھیلا رہے ہیں، محبت کو، پیار کو، بیداری کو۔ سو خداوند ہمیں سنبھالے گا، ہر مشکل سے، ہر طوفان سے ہمارے ہاتھ کو پکڑ کر ہمیں لیے چلے گا، پھر ہمیں کسی چیز کا ڈر نہ خوف ہوگا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سبوں کو بڑی برکت دے، اور جہاں یہ آپ شیئر کریں، سنیں، خداوند آپ سبوں کو بڑی برکت دے، بیداری کی، سرگرمی کی روح عطا کرے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ جے مسیح کی، ہاللویا، آمین۔